ها لك بعض اسمان دراوله pasa no Nisa Thailand Thailand Dejo acá, le dejo atrás. زوم کیږي نه زوم کی بدل دی کنه واره ورته چرته دا سٹاپ کیږي نه چې سٹاپ کې بیا بره وګڼو بره بیا ویډیو کلیپ صحیح دی یو تور راځي کده صحیح راځي سر د زو بیا کده وباس بس دا صحیح بس دا سٹارټ اوس دغه لږه راوست clear रहेगा ना बस तेरा था वीडियो क्यों ना चाहूँगा ऐसा ऐसा सही ले तो बड़ी चलो तो ना होता है बराबर गेला गुजर मग कॅमेराला गुजर तसे गुजर लागले गाज नंद
Así que ¿qué onda? Mas é isso. पता ही नहीं माँ बाप फुटबॉल तो सब हो जाना तय माँ जो फुटबॉल पर मुझे पका रहा था मग गडे म्हणे मग मैं 2 चाह कर तो चला फुटबॉल यार 10 महिने फुट गडे 20 फुट डावर भाई तो क्या तू नगर गिर के नौ करा मैं था सीमा यार नम्मा अर्दना मग तू डावर भाई जोंग होता है नम्मा जोंग कन्वर्ट करने को जोंग वाला मैं देखो बस भाई ये से मग तो मैं गिर गिर जरे जे ना तो मोई में मगे तो मैसेंजर de la mar lado de la morir en alo मगे वना तो का स्टोर का ये कर कना तो कौन सा एरिया तू दरो फोन तू पत गया कुमराट थे ना हां कुमराट जा रहे कुमराट से हां वो ग्लोरी वगैरह ना ما تصير بلار ما راوي ما تصير بالنسبة سمعت ना सही सपा بلار नहीं وست सही ना खाए ما تصير بلار راجي دي سايد دراور دي सही درا انور دا خاله ما تصير بقول لك بلار راجي أنا سيد راجي وست सही سيد تصير مو أو كنا راجي ना راجي ده قالوا التاو كان دي سرجع لكن ما في راجي أيوة شو इमरान खान दल द वीडियो जोड़ करो इमरान खान दल द वीडियो जोड़ करो راجي لا كم كذا فيديو ولا بدون فيديو ده ده स्टार्ट दे नहीं रहा हाँ